बुलेटिन का आगाज करेंगे और आपको बताएंगे ज़राई यूनिवर्सिटी मुल्तान में आलमी योम माहौलियात पर आगाही सेमिनार और पोस्टर्स का मुकाबला सजाया गया। पोस्टर्स के मुकाबले का थीम प्लास्टिक की अशिया को दोबारा काबिल इस्तेमाल बनाना था। ज़राई यूनिवर्सिटी के तलबा और तालिबात की तरफ से 50 से ज़ायद पोस्टर्स और 30 से ज़ायद मॉडल्स बनाए गए। इस हवाले से मज़ीद जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। ज़राई यूनिवर्सिटी मुल्तान में आलमी योम माहौलियात पर आगाही सेमिनार और पोस्टर के मुकाबले का इनेकाद। पोस्टर्स के मुकाबले का थीम प्लास्टिक की अशिया को दोबारा काबिल इस्तेमाल बनाना था। ज़राई यूनिवर्सिटी के शोबा सॉइल एंड एनवायरनमेंट साइंस के तलबा ने 50 से जायद पोस्टर्स और 30 से जायद मॉडल्स बनाए थे। चेयरमैन शोबा सॉइल एंड एनवायरनमेंट साइंस ज़राई यूनिवर्सिटी डॉक्टर तनवीरुल हक और दीगर शुरका ने प्लास्टिक के इस्तेमाल मुज़रे असरात बारे आगाही दी। और वो प्लास्टिक जो है किसी जगह गर्म की जाती है या जलाई जाती है तो वो केमिकल इसमें से निकल के हमारी खुराक में शामिल हो जाते हैं, सॉइल में शामिल हो जाते हैं, प्लांट्स में शामिल हो जाते हैं और वो केमिकल जो है वो कैंसर प्रोड्यूस करते हैं, अल्सर में प्रॉब्लम पैदा करते हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक जो है इसको ख़राब करते हैं। तो ज़रूरत इस चीज़ की है कि ये जो प्लास्टिक है इसकी जगह बायोप्लास्टिक बना दी जाए जो आसानी के साथ डिग्रेड हो सके। यूनिवर्सिटी के तलबा और तालिबात का कहना था कि मॉडल्स में इस्तेमाल शुदा प्लास्टिक और दीगर अशिया को इस्तेमाल किया है। पोस्टर्स के जरिए ये पैगाम देने की कोशिश की है कि प्लास्टिक का इस्तेमाल हमारे और इंसानी जानों के लिए किस हद तक नुकसानदेह है। थीम था वो था बीट द प्लास्टिक पोल्यूशन और जो मेरा प्रोजेक्ट था वो था इको ब्रिक्स कि किस तरह हम जो ये प्लास्टिक वगैरह होती है और इसके जो बॉटल्स होते हैं किस तरह हम इसको रीयूज़ कर सकते हैं, मतलब एज अ बिल्डिंग ब्लॉक्स हम किस तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर हम देखें हवाई और सैन फ्रांसिस्को के दरमियान एक प्लास्टिक पैच बना हुआ है जो कि 6.5 टाइम बड़ा है यूके से, तो आप देख लें 450 ईयर्स लगते हैं डिकम्पोज होने में एक प्लास्टिक को। तो हमें चाहिए कि इसका अल्टरनेटिव लाएं और इसे कम से कम यूज़ करें। हम आज का जो मेरा थीम था माइक्रो प्लास्टिक्स पे, जैसे प्लास्टिक्स हमारी ह्यूमन बॉडी के फीटस में भी पाया गया है तो उसकी वो हमारी लाइफ में बहुत जगह से इंटर हो रहा है, तो हमें चाहिए कि हम उसको रोकें, उसके लिए अवेयर करें और हमारे कार्बन इमिशन इससे कम हो। ये था कि हमने प्लास्टिक की जो स्पून हम एक बार इस्तेमाल करते हैं तो उसको हमने रीयूज़ किया, उससे हमने एक मिरर बनाया और दूसरा जो आइसक्रीम की स्टिक्स हैं जो हम बार बार यूज़ करते हैं और ऐसे ही फेंक देते हैं, हालांकि वो वुड्स की बनी होती हैं, तो उसको हम रिसाइकिल कर सकते हैं। उससे हमने बर्ड के लिए शेल्टर बनाया जो कि आजकल आपको नज़र आ रहा होगा कि जो चिड़ियाँ और परिंदे हैं वो ज़्यादा घोंसले में नहीं जा रहे, उनके घोंसले ख़त्म हो रहे हैं। प्लास्टिक के दोबारा इस्तेमाल के हवाले से बेहतरीन पोस्टर्स और मॉडल्स बनाने वालों को इनामात देकर सराहा गया। कैमरामैन नईम कुरैशी के साथ अली रियाज, रोही, मुल्तान। जनूबी पंजाब में तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात का आलमी दिन मनाया गया। शहर शहर सेमिनार और वॉक का एहतमाम। महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौल, रेस्क्यूअर्स, मुताल्लिक़ा महकमों के अफसरान, फलाही तंजीमों के नुमाइंदगान और तलबा की शिरकत। शुरका का कहना था कि प्लास्टिक के इस्तेमाल से हम नाकाबिल इलाज बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। माहौलियाती आलूदगी से बचने के लिए दरख्त और पौधे ज़्यादा से ज़्यादा लगाने चाहिए। मज़ीद तफसीलात देखेंगे इस रिपोर्ट में। रहीमियर खान में माहौलियात की आलमी दिन पर सिटी पुल से दुआ चौक तक वॉक का एहतमाम किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर वकास जफर, असिस्टेंट डायरेक्टर महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौल आमिर रहमानी, रेस्क्यूज, मुतल्लका महकमों के अफसरान और फलाही तंजीमों के नुमाइंदगान ने शिरकत की। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि बढ़ती आबादी के साथ माहौलियाती आलूदगी और मसाइल में इजाफा हो रहा है, हमें दरख्त और पौधे ज्यादा से ज्यादा लगाने चाहिए। असिस्टेंट डायरेक्टर तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात आमिर रहमानी का कहना था कि हर शहरी को माहौल को आलूदगी से पाक रखने के लिए अपना किरदार अदा करना होगा। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से मेरे डायरेक्शन हैं, पूरी दुनिया में माहौलियाती आलूदगी के हवाले से दिन मनाया जा रहा है। तो इसमें जैसे हम दीगर चीज़ों को कंट्रोल करते हैं, फैक्ट्रियों का धुआं है, भट्टा जहाज का धुआं, हमारी ट्रैफिक पुलिस, महकमा माहौलियात और दीगर अदारे काम कर रहे हैं। लेकिन इस दफ़ा जो स्पेशल थीम है वो शॉपिंग बैग का इस्तेमाल, हम वो पॉलीथीन वगैरह इस्तेमाल ना करें, उसके लिए हम कपड़े के जो बैग्स हैं उसको प्रमोट कर रहे हैं। उसको हमारे जो महकमा माहौलियात के हमारा अदारा है उन्होंने इसके हवाले से स्पेशल शॉपिंग बैग्स कपड़े के तैयार किए हैं और लोगों में तकसीम भी किए हैं, कर भी रहे हैं, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स को दे रहे हैं। अवेयरनेस कैंपेन्स आप मीडिया के तवज्जुह से हम कर रहे हैं। इसी तरह हम दरख्त लगाने के हवाले से लोगों को इनकरेज कर रहे हैं कि आप दरख्त लगाएं ताकि ये जो आलूदगी बढ़ रही है उसको हम कंट्रोल कर सकें। इस मौके पे हर साल की तरह ये वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे जो मनाया जा रहा है, इसका अब हम उस जगह पे पहुंच चुके हैं, उस स्टेज पे, कि हमें अब पब्लिक का इसमें पार्टिसिपेशन ज़रूरी है। ये क्लाइमेट चेंज आप देख रहे हैं, बेवक्त की बारिशें हो रही हैं और पॉलीथीन बैग का इसलिए हम डिस्करेज कर रहे हैं कि इसको अगर हम, एक तो ये डिकम्पोज नहीं होते, आग लगाएं तो जो गैसेस पैदा होती है वो कैंसर का बायस हैं।
تو اس پہ ہائی کورٹ نے بھی بین کیا ہوا ہے، گورنمنٹ آف پنجاب اس پہ یقین امپلیمنٹ بھی کروا رہی ہے، جرمانے بھی لگ رہے ہیں. تو اس کو پبلک جب تک اس میں ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرے گی تو ہم کچھ کر نہیں سکیں گے. ڈیرہ غازی خان میں ماحولیات کے عالمی دن پر غازی یونیورسٹی میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا. ڈپٹی کمشنر مہر شاہد زمان لاکھ، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد کامران، ڈاکٹر محمد سلیم، ڈاکٹر صفدر بشیر، ڈپٹی ڈائریکٹر ماحولیات علی عمران، سی ای او صفائی کمپنی جواد الحسن گوندر، پروفیسر شعیب رضا اور طلبہ نے شرکت کی. سیمینار کا موضوع پلاسٹک آلودگی اور اس کا حل تھا. ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ پلاسٹک کے استعمال سے ہم ناقابل علاج بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں. طلبہ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. انہوں نے طلبہ و طالبات کے اسٹالز کو سراہا. سیمینار کے شرکاء میں شیلڈز اور کیش انعامات تقسیم کیے گئے اور اختتام پر آگاہی واک بھی کی گئی. ڈپٹی کمشنر بہاولپور ظہیر انور کی قیادت میں عالمی ماحولیات کے دن پر ڈی سی آفس سے فرید گیٹ تک واک کی گئی. ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ ماحولیاتی تبدیلی میں اضافہ ہو رہا ہے، موسمیاتی تغیرات پر قابو پانے کے لیے اقدامات ضروری ہیں. اسلامیہ یونیورسٹی میں بھی تحفظ ماحولیات کے عالمی دن پر واک کا اہتمام کیا گیا. وائس چانسلر، اساتذہ اور طلبہ نے شرکت کی. وائس چانسلر کا کہنا تھا کہ موسمیاتی تبدیلیوں کو روکنے کے لیے ماحولیاتی آلودگی کا گیس لوڈ شیڈنگ کی بات کریں تو جنوبی پنجاب کے شہروں میں گیس لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو. چولہے ٹھنڈے پڑ گئے، گھروں میں خواتین اور کاروبار ٹھپ ہونے پر ہوٹل مالکان پریشان. کہتے ہیں ماہانہ لاکھوں روپے بل ادا کرتے ہیں مگر گیس نہیں آتی، مجبوراً مہنگی ایل پی جی اور لکڑیاں استعمال کرنا پڑتی ہیں. پکوان سینٹر مالکان اور کاریگر بھی گیس کی بنٹش سے پریشان ہیں. ہوٹل مالکان اور شہریوں نے حکومت سے گیس کی لوڈ شیڈنگ کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا ہے. تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. جنوبی پنجاب میں سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ نے زور پکڑ لیا. رحیم یار خان میں گیس کی عدم دستیابی کے باعث گھریلو صارفین اور ہوٹل مالکان کو شدید پریشانی کا سامنا ہے. ہوٹل مالکان کہتے ہیں کہ گیس کی بندش کے باعث کاروبار ٹھپ ہو گئے ہیں. کچھ گھنٹوں کے لیے آنے والی گیس کا کچھ فائدہ نہیں ہوتا، اس لیے مجبوراً مہنگی ایل پی جی استعمال کرتے ہیں. یہ ہم بل بھی پے کرتے ہیں اور بل بھی بہت زیادہ ہے. میرا 3.5 لاکھ روپے پچھلے دنوں بل آیا. وہ بل آنے سے یہ ہوا کہ گھر کے کپڑے بکنے تک ہو گیا اور میں چونکہ سفید پوش بندہ ہوں، ہمارا چولہا ٹھنڈا ہو کے رہ گیا ہے. میاں والی میں صارفین ہزاروں روپے بل ادا کرنے کے باوجود گیس سے محروم ہیں. صارفین 24 گھنٹوں میں صرف 7 سے 8 گھنٹے ہی گیس استعمال کر پاتے ہیں، جبکہ 16 گھنٹے گیس غائب رہتی ہے. صارفین کہتے ہیں کہ شدید گرمیوں میں بھی گیس کی لوڈ شیڈنگ ختم نہیں ہو سکی. اکثر اوقات کھانا ہوٹل سے منگوانا پڑتا ہے. گیس کی عدم دستیابی کے باعث مشکلات کا سامنا ہے. لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے. گیس صبح 7 بجے ہمارے پاس آتی ہے، 9 بجے چلی جاتی ہے، پھر 12 بجے آتی ہے، 2-2:30 بجے چلی جاتی ہے. ادھر ڈیرہ غازی خان میں سوئی گیس کے مسائل نے کمرشل صارفین کو ایل پی جی استعمال کرنے پر مجبور کر دیا. پکوان سینٹر مالکان نے کہا کہ گیس کی عدم دستیابی کے باعث مہنگی ایل پی جی استعمال کرنے پر مجبور ہیں، جس کی وجہ سے اخراجات پورے کرنا مشکل ہو گیا ہے. یہاں پہ سوئی گیس نہ ہونے کی وجہ سے ہم ایل پی جی یوز کر رہے ہیں اور ایل پی جی بہت مہنگی ہے. یا اس کا ریٹ کو درست کیا جائے. میں گورنمنٹ سے اپیل کروں گا کہ مہنگائی کو کم سے کم کیا جائے. مہنگائی کم ہوگی، غریبوں سے ہم بھی پیسے کم لیں گے. ایل پی جی مہنگی، گھی مہنگا، چاول مہنگے، ہاں جی، ہر مسالہ مہنگا. اور پھر اس کی وجہ سے جو گیس ہی آتی نہیں سے مل والی وہ آتی ہے تو پھر بل آتا، گیس نہیں آتی. مظفر گڑھ شہر کے مختلف علاقوں میں 8 سے 10 گھنٹے گیس غائب رہتی ہے. شہری کہتے ہیں کہ صبح 9 سے دوپہر 1 بجے تک اور شام میں 2 گھنٹے گیس نہیں آتی. پرانی گھاس منڈی، گارڈن روڈ، ملتان روڈ اور اندرون شہر سب سے زیادہ متاثر ہیں. 12 مرتبہ درخواست کے باوجود کسی نے نوٹس نہیں لیا. صبح 9 بجے گیس آتی ہے اور اس کے بعد تھوڑی دیر کے لیے آتی ہے پھر چلی جاتی ہے. لکڑیاں کی کاسٹ زیادہ ہے، ایل پی جی کی کاسٹ بہت زیادہ ہے، یعنی کہ لیبر کا انویسٹمنٹ نکالنا بہت مشکل ہو گیا ہے. گیس لوڈ شیڈنگ سے عام شہریوں کے ساتھ ہوٹل مالکان بھی پریشان ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ گیس کی بندش کے باعث وہ مہنگی ایل پی جی اور لکڑیاں استعمال کرنے پر مجبور ہیں. پریشان حال شہریوں نے ارباب اختیار سے گیس کی لوڈ شیڈنگ کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا ہے. بہت شکریہ ابراہیم خان، تفصیلاً آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. اور اب آپ کو بتائیں گے ڈالر کی لمبی چھلانگ، کاروباری ہفتے کے پہلے روز مہنگا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 8 روپے اضافے سے 308 کا ہو گیا. انٹر بینک میں ڈالر 51 پیسے اضافے سے 286 روپے 19 پیسے پر ٹریڈ ہوا. برطانوی پاؤنڈ 6 روپے مہنگا ہو کر 379.50 روپے پر پہنچ گیا ہے. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو ڈالر کے حوالے سے. کاروباری ہفتے کے پہلے روز مہنگا ہو چکا ہے. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 8 روپے اضافے سے 308 کا ہو گیا ہے. انٹر بینک میں ڈالر 51 پیسے اضافے سے 286 روپے 19 پیسے پر ٹریڈ ہوا. برطانوی پاؤنڈ 6 روپے مہنگا ہو کر 379.50 روپے پر پہنچ گیا ہے.
आगे बढ़ेंगे और मियांवाली से खबर शामिल करेंगे, जहां THQ अस्पताल पिपला में इंसुलिन खत्म हो चुकी। अस्पताल में गुज़श्ता 4 माह से शुगर के मरीज को इंसुलिन नहीं मिल रही। इंसुलिन की अदम दस्तियाबी के बाइस गरीब मरीज मुश्किलात से दो चार हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं अख्तर मजाद। मियांवाली की तहसील पिपला में शुगर के मरीज मुश्किलात का शिकार। THQ अस्पताल पिपला में शुगर के मरीजों को 4 माह से इंसुलिन नहीं मिल रही। मरीजों का कहना था कि अस्पताल के चक्कर काट काट कर थक गए हैं। हर बार इंसुलिन जल्द आने का कहा जाता है, मगर 4 माह गुजर गए, अभी तक इंसुलिन नहीं आई। आम आदमी 2-3 हजार रुपए की महंगी इंसुलिन नहीं खरीद सकता। मैं तकरीबन 1 हफ्ते से चक्कर लगा रहा हूँ, इंसुलिन नहीं मिल रही मुझे। बाहर से लेते हैं, वो बहुत महंगी है, 2500, 3000, 2000 की है, जो हम अफोर्ड नहीं कर सकते, इसलिए बहुत मुश्किल हो रही है हमें लेने में। जी मैं अपने भाई के लिए लेने आया हूँ, तो इधर नहीं मिल रही। बाहर से लेते हैं, बाहर से लेना मुश्किल हो जाता है। जब हमें सरकार सहूलत दे रही है, वो ये नहीं देते इधर से। 4 माह से हो गए हम फिर रहे हैं इधर वैसे ही, फिर हम क्या करें, अब हमें बताएं। मरीजों का कहना था कि अस्पताल में दीगर अद्वियात भी दस्तयाब नहीं, मगर इंसुलिन की अदम दस्तयाबी इन दिनों मरीजों के लिए बड़ी मुश्किल बनी हुई है। मरीजों ने मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर इंसुलिन की दस्तयाबी को मुमकिन बनाया जाए। इंसुलिन नहीं मिल रही, बाहर जाते हैं तो 4000, 3500, कम से कम 2200 रुपए से जो गरीब आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता। मेरी अपील है कि इसके लिए सहूलत मुहैया किया जाए। दूसरी तरफ अस्पताल इंतजामिया का मौकिफ है कि CO हेल्थ ऑफिस को लिखा जा चुका है, इंसुलिन जल्द ही अस्पताल में मुयस्सर होगी। कैमरामैन सिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियांवाली। मुल्तान प्रेस क्लब के सामने पारा चनार में शहीदा असातिज़ा के लिए कुलखानी और एहतजाज। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन ने कुलखानी का एहतमाम किया था। रहनुमा MWM का इस मौके पर कहना था कि पारा चनार के शहीद असातिज़ा के कातलों को आज तक गिरफ्तार नहीं किया जा सका। मज़ीद तफसीलात देखेंगे ओन अब्बास की रिपोर्ट में। मुल्तान प्रेस क्लब के सामने पारा चनार में शहीद होने वाले उस्ताजा के लिए कुलखानी और एहतजाज। कुलखानी का एहतमाम मजलिस वहदत मुस्लिमीन मुल्तान की तरफ से किया गया। सदर मजलिस वहदत मुस्लिमीन मुल्तान डिवीजन वजाहत अली मिर्जा का कहना था, पारा चनार के शहीद उस्ताजा के कातलों को आज तक गिरफ्तार न किया जा सका। मजलिस वहदत मुस्लिमीन के कायद अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने यह ऐलान किया कि हम इससे इंशाअल्लाह ये एहतजाजी अलामती एहतजाज शुरू करेंगे और इसको फिर इंशाअल्लाह पूरे पाकिस्तान में बड़े एहतजाजों की तरफ ले जाएंगे जब तक कि हमारे तमाम मुल्ज़मान गिरफ्तार नहीं। मरकजी डिप्टी जनरल सेक्रेटरी सलीम अब्बास ने इस मौका पर कहा कि कई दिन गुजरने के बावजूद FIR दर्ज नहीं की गई। इस वाक़या ने APS की तरफ से उस्ताजा को शहीद किया गया, उसके तमाम सबूत और CCTV फुटेज भी मौजूद है। एक तरफ हुकूमत को मुतनब्बे कराया गया है कि वो हमारे मुतालबात को पूरा करे। अगर हमारे मुतालबात पूरे ना किए गए तो हम एहतजाज को पूरे पाकिस्तान में बढ़ाएंगे, धरने देंगे, एहतजाज करेंगे, आईनी कानूनी अंदाज के अंदर अपने मुतालबात को आगे लेके चलेंगे। सदर मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन मुल्तान वजाहत अली मिर्जा ने मुतालबा किया कि मुल्ज़मान को कैफे करदार तक पहुंचाया जाए, वरना मुल्क भर में एहतजाज करेंगे। कैमरामैन मोहम्मद हरून के साथ ओन अब्बास, रोही, मुल्तान। चिल्ड्रन अस्पताल लाहौर में डॉक्टर पर तशद्दुद का मामला गंभीर सूरत हाल इख्तियार कर गया। निस्तर अस्पताल के डॉक्टरों के 5वें रोज भी हड़ताल, OPD बंद, दूर दराज से इलाकों से आए मरीज रुल गए। बिलाल न्याजी रिपोर्ट करेंगे। चिल्ड्रन अस्पताल लाहौर में डॉक्टर साद रफीक पर तशद्दुद का मामला तूल पकड़ गया। निश्तर अस्पताल के डॉक्टरों की 5वें रोज भी हड़ताल जारी रही। PMA की जानिब से भरपूर हमायत के बाद एहतजाजी मुजाहरा भी किया गया। साउथ पंजाब मेडिकल फोरम के डॉक्टरों ने शिरकत की। जुमेरात से निश्तर अस्पताल का आउटडोर मुकम्मल बंद है। दूर दराज के इलाकों से इलाज के लिए आए मरीज रुल गए। मतीताल रोड से आए, यहाँ पर आए, हड़ताल चल रही है, इलाज नहीं हुआ। 4 दिन हो गए हैं, चक्कर लगा रहे हैं, नहीं दवाई मिल रही और बंद है। का गले का मसला है और चेकअप बस्ती में लोग से आए हम, तो यहाँ हड़ताल चल रही है। हड़ताल चल रही है, हम तो प्रॉब्लम में फंस गए, ना आंदड़ का किराया ना वेंदड़ का किराया। मरीजों का कहना था कि कोई चेकअप करने वाला नहीं, हड़ताल फौरी खत्म की जाए। ये सारा कुछ जो भी है, CM लेवल की कमेटी बननी चाहिए, CM एक कमेटी को लीड करें जिसमें वो खुद भी मौजूद हों और वो ही हमें कोई ऐसी पॉजिटिव इसमें से पेशरफ्त हो जिसके तहत ये जो हमारे जितने मुतालबात हैं, टॉप पे हमारा मुतालबा है कि सिक्योरिटी लेजिस्लेशन बिल पास किया जाए और बाकी भी काफ़ी हमारे मुतालबे हैं जो काफ़ी अरसे से चल रहे हैं और उनको मंजूर नहीं किया जा रहा। सुरदा हो के उन्हें कहना पड़ता है कि हम आपका आज इलाज नहीं हो सकता कि हमारी स्ट्राइक चल रही है, क्यों हमारे घर के ही पेशेंट्स होते हैं वो। तो जो जिम्मेदारी है वो हुकूमत वक्त पर आती है और हुकूमत जल्द से, हमारा मुतालबा है कि जल्द से इस पे काम करे। डॉक्टरों का कहना था कि सिक्योरिटी बिल की मंजूरी और मुल्ज़मान के खिलाफ सख्त कार्रवाई तक एहतजाज और हड़ताल जारी रहेगी। कैमरामैन वसीम रियाज के साथ बिलाल न्याजी, मुल्तान।
تعلیم کے میدان سے آپ کو خبر دیں گے۔ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ نے مڈل جماعتوں کے کئی مضامین کا نصاب تبدیل کر دیا۔ مڈل جماعتوں کے لیے مطالعہ پاکستان، سائنس، ریاضی، کمپیوٹر اور انگریزی نصاب میں تبدیلی کی گئی ہے۔ نصاب کی تبدیلی سے اساتذہ اور طلباء دونوں ہی پریشان ہیں۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں ملتان سے الشبا آصف کی رپورٹ۔ پنجاب میں مڈل جماعتوں کے لیے مطالعہ پاکستان، سائنس، ریاضی، کمپیوٹر، انگریزی کا نصاب تبدیل۔ نئے نصاب کے تحت مطالعہ پاکستان کو 2 کتابوں میں تقسیم کر کے انگریزی زبان میں کر دیا گیا۔ سرکاری اسکولوں میں مطالعہ پاکستان اردو میں پڑھانے والے اساتذہ کو انگریزی میں پڑھانے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ ہمیں جو اپائنٹمنٹ بھی ہے وہ ہماری ایز اے انگلش لٹریچر ٹیچر کے طور پر ہے۔ اب جو کنٹینٹ آیا ہے وہ لنگوسٹک ہے، جو کہ ایک سیپریٹ برانچ ہے انگلش کی، جس میں ہم اسپیشلائزیشن کرتے ہیں، اور یہ نرسری ٹو ماسٹر لیول تک چلتا ہے۔ یہاں جو سرکاری اسکول ہیں، یہاں بچوں کا آئی کیو لیول اس حوالے سے نہیں ہے جس آئی کیو لیول سے یہ متعارف کروایا گیا ہے، تو نہ ہی اساتذہ کرام کی ٹریننگ کی گئی ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ اب انہوں نے ہسٹری اور جغرافی پہلے اس میں آتی تھی اردو میں، بچے اس کو بھی بڑی مشکل سے پک کرتے تھے، اب یہ سارا انگلش میں انہوں نے متعارف کروایا ہے۔ اساتذہ کا کہنا تھا کہ نئے نصاب میں انگریزی الفاظ کے معنی سمجھنے میں مشکل پیش آتی ہے، جبکہ کلاس میں طلبہ ہر جملے کے ترجمے کے ساتھ ساتھ الفاظ کے معنی بھی پوچھتے ہیں۔ ٹریننگ کے بغیر نصاب کی تبدیلی اساتذہ اور طلبہ دونوں کے لیے کسی امتحان سے کم نہیں۔ مڈل کے کمپیوٹر کا نصاب تکنیکی بنیادوں پر تبدیل کیا گیا ہے۔ نئے اسباق میں کمپیوٹر پروگرامنگ، لاجکس اور میل باکس کا اضافہ کیا گیا ہے، جسے اساتذہ کے لیے خود سمجھنا مشکل ہے۔ پہلے ہم لوگ اردو میں پڑھتے تھے، ہمارے لیے ایزی ہوتا تھا۔ ابھی ٹیچر جب کلاس میں آتی ہیں تو ہم ٹیچر سے پوچھتے ہیں کہ یہ ورڈ کیا ہے، تو ٹیچر کبھی ہمیں بتا دیتی ہیں تو کبھی ٹیچر کو سمجھ نہیں آتا۔ سب سے بڑی مشکل ہے وہ ہے کورس جو پڑھانا، کیونکہ اس کے لیے ہماری کوئی باقاعدہ ٹریننگ نہیں کی گئی، تو اس حوالے سے اگر ہماری کوئی ٹریننگ ہو جاتی تو وہ بہتر تھا۔ طلباء کہتے ہیں کہ چھٹیوں کے لیے دیا گیا ہوم ورک کرنا نہایت مشکل ہوگا، کیونکہ کلاس میں اساتذہ سے پڑھنے کے باوجود بھی سمجھنے میں مشکل پیش آتی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ الشبا آصف، روہی، ملتان۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔